हम्म। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा, 18th आया जो मैं दोबारा से इसको करवा देती हूँ। ये सारे जमा के सिरे हैं, ठीक है ना। हम्म। ये देखने में लगते हैं वाहिद है, लेकिन ये जमा है। हम्म। और इनकी ये फोलन के वजन पे बने हुए हैं। ये चीजें मैंने पिछली बार नहीं बताई थी, जल्दी से गुजरे नहीं। थे। हम्म। ये बताना बहुत जरूरी है आपको, ठीक है। हम्म। ये फोलन का वजन जो होता है ना, ये जमा का वजन होता है किसका। अब अफवाद होगा। हाँ, ये अफलू और हम्म। फ़अलाउ का। अफलू और फ़अलाउ का। अफलू मुजक्कर के लिए होता है, वाहिद। हाँ। और फ़अलाउ, जैसे ये क्या वाहिद। हो गया, असवदू। और फ़अलाउ क्या हो गया, सौदाउ। हम्म। अच्छा, इसमें क्या होता है, कलर्स के नेम भी आते हैं और इसमें बॉडी डिफेक्ट्स भी आते हैं। ये बॉडी हम्म। डिफेक्ट्स है ना, ये तो हम्म। कलर्स नहीं है ना, तो ये बॉडी डिफेक्ट हम्म। है। तो सही। लेकिन इनका वाहिद अफलू के वजन पे होता है कि चाहे कलर्स हों, जैसे अखदरू, खदराऊ, है ना। हम्म। और फिर उसकी जमा क्या बनेगी, फोलन के वजन पे और बनेगी। तो अगर हम सुमुम का जो है, अगर हम वो बनाए सिंगुलर, हाँ, तो क्या बनेगा, अफलू के तो वजन पे इसका रूट अस वर्ड निकालें और बना लें। असमम असममु। असममू, तो असममु। फिर जब उसको हम करेंगे, मर्ज करेंगे, तो समूह बन जाएगा ना। सम हाँ। असममु। हाँ, तो असममू बनेगा, असममू हाँ। अफलू के वजन पे। तो ये क्या हम्म। बन जाएगा, फिर उसका असमू बन जाएगा। और इसी तरह अब का मुंह, ठीक है। हम्म। और उस अब का मुंह को भी मर्ज करना पड़े तो कर लें, क्योंकि इसमें तो मीम दो आ रहे हैं, इसमें तो नहीं आ रहा ना। नहीं। इसमें तो मर्ज करने की जरूरत नहीं है। हम्म। जोन में भी मर्ज करने की जरूरत नहीं है, उसके भी रूट वर्ड अलग अलग आ रहे हैं। आमा। तो हाँ। इसको हमने इसलिए आमा। मर्ज किया कि इसके दो रूट वर्ड एक साथ आ रहे थे ना, सही है। एक जैसे आ तो रहे थे। इसका असम्मू बन जाएगा, उसका अब कमू अब का बन जाएगा, मुंह और और आहमा, उसका आमा। हाँ। आमा बन जाएगा। वो आपका या से पहले जबरी आएगी, ठीक है ना। खड़ी खड़ी और जबर हो जाएगी वो। हाँ, अम या ऊ, लड़की जो होगी अम या हो जाएगी, ठीक है। हम्म। बकमाऊ हो जाएगी और सम्माऊ हो जाएगी। वो जो भी सही। बनेगा यहाँ पे, इसका दो रूट वर्ड जो है ना, आप इस वजन पे डाल के उसको मर्ज कर सकती हैं। सही। और फिर जो जमा बनेगी वो तो यही बन जाएगी, सुम्मुम बुकमुन उमयुम, दोनों हम्म। की। मुजक्कर की बोनस की जमा सेम फोल उनके वजन पे ही बनेगी। सही। वो तो फोल उनके वजन पे, ये मुन्नस के लिए भी यूज हो सकता है, मुजक्कर के लिए भी यूज हो सकता सही। है। जैसे सूदोन होता है ना, तो सूदोन दोनों के लिए यूज हो जाता है ना, मुजक्कर मुन्नस दोनों के लिए। कलर है ना। सूद। अच्छा, सौदा सही है, हाँ। अस्वदा, हाँ, अस्वद और सौदाऊ और सूदन, सही है। फोलन के वजन पे सूदोन ही बनेगा ना। सही है। हुमरुन, हम्म। अहमरू, हमराऊ हम और हमरुन। होमरुन। उमरुन। हम्म। होम रन। तो ये चीजें नहीं बताई थी, तो डिटेल तो मैं सिर्फ पूरा दिन लगा सकती हूँ, इतनी डिटेल है इसमें। लेकिन हम्म। फिर ये है कि अच्छा, अब इसमें ये बता रहे हैं कि ये नकिरा है, तो ये खबरें बनेगी तीनों। हम्म। और इससे पहले क्या है, मुब्तदा माजूफ है। हम्म। हम हम्म। सुम्मुम बुकमुन हम उमयुन, हम्म। ठीक है ना। अब हम्म। फा से नया जुमला शुरू हो रहा है, फहुम हम्म। ला यर्जिऊन। हम्म। तो ये फा जो है, ये उसके आतिफा। बाद हम आ रहा है। फा आतिफा है ना, मुब्तदा। जाहिर आतिफा हम्म। ही है। क्योंकि ये हम्म। शर्त बनता तो जब जवाबी शर्त पे आती ना, तो ये तो शर्त नहीं बन रहा, ये तो सिंपल हम्म। जुमला इसमिया है। हम्म। तो ये फा आतिफा ही है जोड़ने के लिए, और हम क्या बन जाएगा, मुब्तदा। मुब्तदा। और ला यर्जिऊन खबर। जुमला फेलिया की खबर बन जाएगी। ला यर्जी, सही। ला नाफिया। यरजऊन मुदारिउन मरफून बिस्मितुन नूनी वल वाऊ फाइलुन वल अब जुमलतु खबरुन इस्तेनाफिया। मुब्तदा फी महल्ली रफ़्इन। जुमला इस्तेनाफिया वो होता है जिसमें नया मजमून आए ना, नई बात शुरू हम्म। होगी। सही है। तो वो इस्तनाफिया के साथ भी हो सकता है, लेकिन वो तो नहीं आया, फिर भी जुमला इस्तनाफिया ही है। ला हम्म। यरजिऊन, ला नाफिया, यरजिऊन फिल मुदारिअ सबूत वल वाwu फाइल वल जुमलतु खबरुल मुब्तदाई हम्म। फी महल्ली रफ़्इ। चलिए, ये आयत हो सही। गई। जी। अच्छा, फिर अब यहाँ से ठीक है। औ का औ हरफो
حرف عطف كسيب جار ومجرور في محل رفع معطوف على كمثل کمثلی كمثل في الآية 17 ہاں اس کو کیا بولیں گے سبع عشرون عشرون سبع ہاں 17 جو ہوتا ہے اس کو کیسے ہم کرتے ہیں 17 ہے نا اس میں عدد بھی ہے عدد یہ 17 تو عدد ہے اور یہ معدود ہے ہاں ٹھیک ہے نا سبا یہ ان دونوں میں جو ہے ایک اپوزٹ رکھیں گے نا دیکھیں جیسے یہاں پر آپ کا معدود کیا آئے گا آیتن ہے نا تو آیتن آپ کا مونس ہے تو اس کے ساتھ والا جو ہوگا وہ بھی کیا وہ بھی مونس ہی ہوگا اور اس کے ساتھ والا جو ہوگا سرے والا جو ہوگا مذکر ہوگا تو 7 کو آپ سب آ رکھیں گے اور اس کو اشرتو رکھیں گے اشرتا رکھیں گے سب اشرتا آیتن سارے کے سارے زبر والے ہوتے ہیں یہ گنتی کا طریقہ ہے نا ہاں ہاں وہ یاد کرنے کی کوشش کر کیا تو تھا لیکن یاد نہیں آ ہاں یاد نہیں آ رہا سب بھول جاتے عشرتن ٹھیک ہے اور یہاں پہ کیا آئے گا یہ معدود آئے گا آیتن اور جیسے ابھی جب آپ یہاں پہ جیسے فی ایک لگا دی ایگزامپل سامنے رکھے نا جیسے ہاں وہ ہے احدا عشرہ کوکبن ہاں احد عشرہ کا تو صحیح سارے پہ سب پہ زبر آ رہی ہے اور سارے ہے مذکر ہیں صحیح ہے لیکن یہ تو ایک ہے نا 11 ہے نا 11 اور 12 کا رول الگ ہوتا ہے اور 13 سے رول چینج ہو جاتا ہے 13 میں ہاں پھر اپوزٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں تو اس لیے میں نے سب اور اشرتا بنایا تھا سب اشرتا آیتن سارے زبر والے رکھے لیکن وہ جو یہ تھا آیتن مونس تھا تو اس کے ساتھ والا بھی میں نے مونس رکھا اور اس کے سرے والا جو ہے وہ میں نے رکھا تھا سب مذکر رکھا تھا ٹھیک ہے تو پہلا یعنی والا عدد اور عدد اور معدود معدود جو ہوتے ہیں وہ اپوزٹ ہو جاتے ہیں ٹھیک ہے ٹھیک ٹھیک ہے عدد اور معدود ہمیشہ عربی میں اپوزٹ ہوتے ہیں عربی میں مذکر کی بھی گنتی ہوتی ہے مؤنث کی بھی ہوتی ہے اس لیے ہوتی ہے کہ کبھی کیا موسٹلی وہ اپوزٹ ہی ہوتے ہیں صحیح ہے کیا لیکن اعراب جس میں سے سیم بھی اعراب ہو جو ہوگا وہ مذکر ہوگا اگر یہ مؤنث ہے تو اور اگر مؤنث ہے تو مذکر ہوگا ہاں اس طرح ہی ہوگا 3 سے لے کے 10 تک کی اور اس کا بنانے کا طریقہ ہے 11 سے لے کے ہاں 19 تک اور طریقہ ہے ٹھیک ہے ہاں اور ہاں 20 سے آگے اور طریقہ ہے 11 پھر سے 12 اور 13 سے 19 یہ ساری یہ مدینہ بکس میں سب ڈیٹیل بڑھتا ہی ہاں ہوئی ہے کیا ہوا ہے لیکن یاد نہیں ہے یہ لسان القرآن کے بھی اینڈ کے چیپٹرز میں پوری ڈیٹیل بتائی ہوئی ہے اینڈ میں جا کے انہوں نے اچھا ہاں وہاں تک اسٹوڈنٹ پہنچے تو تب پڑھے نا ابھی تک میرے پاس بھی جو اینڈ پڑھ رہے ہیں وہ 4th بک پڑھ رہے ہیں لیکن بہت جلد وہ اس پہ جانے والے ہیں اچھا یعنی ان کی بک پارٹ 4 پڑھ رہے ہیں نا تو پارٹ 4 تو ان کا مدینہ میں تھوڑا پڑھے سے ہاں پارٹ 4 ان کا ہاف ہو گیا تو ہاف رہتا ہے تو ساتھ میں باقی ساری چیزیں بھی کور ہو جائیں گی صحیح عدد وغیرہ تو پھر صحیح انشاءاللہ ان کی لسان القرآن بھی پوری ختم ہو جائے گی ساتھ ساتھ مدینہ بکس بھی ان کی 8 شروع ہونے والی ہے ابھی اچھا تو وہ بھی لسان فنش القرآن جو وہ کس کی ہے رائٹر کون ہے وہی ہے عامر سہیل عامر صاحب صاحب اچھا ٹھیک ہے تو وہی میں اچھا پڑھا رہی ہوں سمپل بک ہے نا بالکل پریسائز اس میں کوئی مشکل الفاظ نہیں ہے کچھ ہاں چیزیں اس ہاں میں ایڈ کرنی پڑتی ہیں وہ انہوں نے نہیں کی ہوئی اپنی طرف سے وہ خود بھی اپنے لیکچرز میں خود ایڈ کرتے ہیں اور کتاب صحیح میں بھی وہ چیزیں نہیں ہے تو مجھے بھی پڑھاتے ہوئے پھر ایڈ کرنی پڑتی ہیں وہ ساری چیزیں جو وہاں صحیح پہ نہیں ہے کوئی کتاب صحیح کمپلیٹ تو نہیں ہوتی نا ایک سوائے قرآن مجید ہاں اللہ کی وہ تو کتاب ہاں ہر تو کچھ چیز نہ میں کچھ یہ وہ کمی پھر وہ نیا ایڈیشن لاتے ہیں اس میں ایڈ کرتے ہیں پھر کچھ چیزیں رہ جاتی ہیں پھر نیا ایڈیشن آتا ہے پھر اس ہاں طریقے سے چلتی ہیں ہاں تو صحیح بعض دفعہ مسٹیکس بھی ہو جاتی ہیں ٹائپنگ مسٹیک ہو جاتی ہیں کچھ تو وہ ہوں، ٹھیک کرنی ہوتی ہے اچھا ہم پڑھے تھے او حرف عطفن کسیبن آپ نے پڑھ لیا 17 پہ اٹک گئے تھے من ہاں من السماء کیا بنے السماء گا الجار والمجرور في موضع رفع خبر مقدم ظلمات ظلمات في ظلمات مبتداء کسیبن کا وہ بتا رہے ہیں جار مجرور فی موضع ناتی کسیبن اب دیکھیں یہاں لام لکھا ہوا ہے کسیبن ہے ہاں تو یہ جو ہے آپ کا اس کی نعت بن رہا ہے
नात बन रहा है ये, ठीक है। ये समाई मैंने समाई कसय्यबिन। जार मजरूर आ रहा है जुमले के बाद, हाँ सही तो है। वो नात बन रहा है। हमारा जार रूल, मजरूर के हमारा रूल बाद, क्या, जार मजरूर के हमारा बाद बोलिए कि जुमले, जार मजरूर, हाँ अगर नकरा इस्म के बाद जार मजरूर आए तो वो उसका वो जो है नकरा वो। तो हम कहते हम्म हैं। जार मजरूर नकरा इसम के बाद आए तो वो क्या होता है, नकरा इसम के बाद जार मजरूर आए तो वो उसकी नात बनता है ना। सिफत बनती है हाँ। हम्म, और क्या होता है, नकरा इसम के बाद जार मजरूर या जुमला है, हाँ या जुमला है तो वो नात दोनों बन। सिफत बनती अब है। यहाँ हाँ पे ये कह रहे हैं कसई, ये बिन जो है ये भी जार मजरूर है ना, जुमला हाँ। थोड़ी है। हम्म तो ये जो है जार मजरूर उसकी सनात बन रहा है, तो नकरा के बाद ही जार मजरूर आ रहा है ना, हम्म हम्म तो हो गई ना नात। सही है। आगे फी सही जुल्मात, है। फी जुल्मातो अल जारू वल मजरूरू फी मौदिल, सही पढ़ रही हूँ मैं, मौदिल मौदे या रफ़ई, मौ। खबरु एक दफा दोबारा, मुकद्दमुन, ये पूरा जुमला आप दोबारा पढ़ दें, अल जारू वल मजरूरू। अल जारू वल मजरूरू फी ही जो है ना, वो उसमें एक जार और एक मजरूर है, ठीक है। फी सही है। मौदी रफ़ई खबरु मुकद्दम, खबर सही है, बन रहा यानी है कि तो रफा ज़ाहिर की है जगह पर। हाँ रफा की जगह पे ही होगा ना, खबर मुकद्दम हाँ। है तो रफा हम्म, खबर, हाँ। लेकिन फी महली रफिन होगा ना, हाँ तो वो ये कह रहे हैं ना फी महली रफिन है, यानी खबर है, ठीक है। ठीक है, यानी कि वो, महल की जगह पर मौदू का लफ्ज इस्तेमाल किया है, हाँ मौदूइन। बस बस वो समझ जाओ। और सही। जुल्मा, फी जुलुमातुन है या जुलमातिन है, जुलुमातुन जुल्मातु, है, क्योंकि ये जुल्मातु। मुब्तदा है। और हम्म मुब्तदा भी मरफू होता है, मजरूर तो नहीं होता ना, मंसूब नहीं। भी नहीं होता। तो ये हम्म मंसूब तब होता है जब पीछे इन्ना वगैरह आए तो। अब सही है। यहाँ पे जुल्मातुन मुब्तदा उन बनेगा। हम्म अल जारु वल मजरूर फी मौदि रफ़ई खबरु मुकद्दमुन, खबर है जो मुकद्दमीन। जिसको मुकद्दम कर दिया गया है। हम्म जुलुमातिन, जुलुमातुन मुब्तदा। तो खबरू, खबरू मुकद्दमीन पढ़ेंगे या खबरुन मुकद्दमुन पढ़ेंगे? देखे ना, फी हाँ मौदे रफ़ई, ठीक है, यहाँ पर एक जेर आएगी, हाँ खबरुन मुकद्दमुन, सही है। सही है। ये सिफ्त बनाएंगे उसकी। हाँ सही है ठीक है। अब ये तो नहीं, खबर व मुकद्दमिन तो मुरकबे इजाफी का नहीं, तर्जुमा हाँ देखें मुकद्दम कैसा, की खबर तो कोई बात नहीं कोई बनेगी। बात नहीं बन रही। हाँ तो वो सही है। मुकद्दम खबर है, ठीक है। सही है। वरादुन, अलवाबु आतिफतु राअदुन तो मातूफुन अला जुलुमातुन मरफूउन बिद्दम्मति। दोबारा पढ़े, अलवाबु आतिफतुन, अलवाबु आतिफतुन रादुन वरादुन, वरादु मातूफुन अला जुलिमातुन हम्म, मरफूउन हम्म, बिद्दम्मति। तो ये भी, ये इसके ऊपर अतफ हो गया ना वाव के जरिए। व सही है। बरकुन भी ऐसे ही होगा। मुबारकुन मसलुहु वल जुमलतु नातुल लिल कई लिस्सैबी। कसय्यबिन, कसय्यबिन, ली देखिए से, नून हाँ लगाए। ली सैयबिन इसलिए कहा है कि उस, लिसैबिन हाँ। हाँ ली सैयबिन, तो ली हाँ सैयबिन का मतलब ये है कि सैयब के लिए नात हाँ बनेगी, बिल्कुल। क्योंकि सैयबिन जो है मजरूर है, तो हम्म मजरूर ही है ना नकरा, सैयबिन। नकरा हाँ नकरा है। नकरा तो है लेकिन मजरूर है हाँ ना, तो फिर सही है। वो क्या बनेंगे सारे, ये फी ही जो है ये आपका, ये नात बनी थी ना मिनस समाई, हाँ हाँ। और फिर उसके बाद फी ही नया जुमला शुरू हुआ है, ठीक है। तो हम्म ये आपकी खबर बन गई और ये सारे क्या बन गए, ये मुब्तदा बन गए, वबरहून, सही है। यहाँ तक ठीक है। तो ये जुमला सही। इस्मिया बन के, तो ये भी क्या बन गया, फी जुलुमातु वरादू व बरक। तो इसको हम्म वो कह रहे हैं कि ये भी नात बनेगी हाँ क्योंकि सैयबिन के लिए। हाँ सही है, यानी कि दो, एक उसकी जो है पहली जो वो जार मजरूर सिफत नंबर एक बनी, और ये हम्म, पूरा जुमला जो है उसका जुमला नात नंबर इसमें दो बन गया ठीक है। उसका। सही तो क्या हुआ, नकरा के बाद जार मजरूर आ जाए या है। या जुमला आ जुमला। जाए, वो सही है। आपकी सिफ्त बनती है। तो ये सही है। दो सिफात हो गई, ये अलग सिफ्त है, ये अलग सिफ्त है, सही ये है। पूरी एक जुमला बन के सिर्फ बन रही है। हाँ एक सिर्फ ये है कि वो आसमान से, और दूसरी सिर्फ ये है कि उसमें आप समझ अंधेरे आए, हैं और ली रात है। सैयबिन, ली सैयबिन ही है यहाँ पे, हाँ यहाँ भी सैयबिन के लिए सही है, और यहाँ है। पे ली सैयबिन। अच्छा आगे क्या, यजअलूना, यजअलूना फेलुन मुदारिउन मरफून वल वावु फाइलु।
ठीक है, आगे पढ़े। फाइल मफऊलुन बिही मंसूबुन वद्दमीरु फी महल्ली जर्रिन मुदाफुन इलैहि। असाबी अहुम तो मफूल बनेगा ना, असाबी हम्म, फी हम्म। आजानियम। जारुन व मजरूरुन मुताल्लिकुन बिल फेली यजअलु वद्दमीरु मुदाफुन इलैहि फी महल्ली जरिन। ठीक हम है, इस तो ये पूरे ठीक को ही है, मुतालिक बना देते हैं ना, सही है। ये जार मजरूर को मुतालिक बनाते हैं और इसको क्या करते हैं, हम को मुदाफिला बताते हैं। एक दफा हम दोबारा ठीक हम से इसको समझे। मजरूर बता देते हैं ना, इसको मजरूर बना देते हैं हाँ। ना, है ना। हम्म, और हम्म। फी प्लस मजरूर क्या, जार प्लस मजरूर क्या हो गया, मुरक्कब जारी हो गया। बराबर से, हाँ हाँ, जारी हो। तो मुरक्कब जारी मुतालिक बना देते हैं फिर हम। सही है, ठीक है, तो ये, मुताल्लिक बिल फेल हाँ और या ये लोग जला। अलग अलग बनाते हैं, ये फी अजानी को इन्होंने क्या जार लिखा मजरूर है, बना, जारुन व मजरूरुन मुताल्लिकुन बिल फेली यज व अलो दमीर व दमीरु मुदाफुन इलैहि इसको, फी महल। हाँ सही है, इस, आजानियन को उन्होंने पहले इजाफी बना के फिर मजरूर बनाया है। हर किताब का सही। अपना तरीका होता है ना, हाँ ठीक है, समझ में आ गया। ये है क्लासिक तरीका, और वो जो है वो थोड़ा देसी तरीका है। सही है, समझ में आ गया, ये भी ठीक है। हजर अल हजरा, मौत। हजरा मफूलुन ली अजलिही मंसूबुन बिल फतहती। हम्म, ठीक है, ली अजलिही का क्या मतलब होगा यहाँ पर कि मफूल बन रहा है ना, मफूल के अकसाम नहीं पढ़ी आपने, हाँ, सही पढ़ी है। तो मफूलन लिअजली भी तो होता है ना एक। मैंने जो पढ़ी है मफूल लहू पढ़ी है, हाँ ये मफूल वही है, बिही। बस इसके दो नाम है, ठीक है। अजल कौन सा और है? मफूलन लहू किस लिए होता है, लहू जो होता है वो बताता है कि क्यों, रीजन बताता वो है। रीजन बताता है ना। वाई, तो वाई हाँ, क्यों उंगलियां डालते हैं कानों में। अच्छा, तो ये अजल ही जो है ये आपके पास ये हो देखें गया। आपके पास मफूलन बिही तो पहले ही आ गया, असाबिया। ठीक है, असाबिया दो हम। मफूल चाहिए होते हैं जाला को, लेकिन जब सही वो है। बन, मीनिंग डिफरेंट है ना, डालने का मानी आ रहा है, जाला के हम्म, बहुत सारे मीनिंग होते हैं। जब सही उसका है। बनैना का मानी आ रहा होता है ना, बनाने का मानी आ रहा है, तो उसके दो मफूल होते हैं। जब बाकी अच्छा, मानी आ रहे होते हैं तो एक ही मफूल चाहिए होता है। तो अब यहाँ पर तो डालने का मानी आ रहा है, यज अलूना वो डालते हैं। सही है। ठीक है ना। असाबिया हम अपनी उंगलियां कहाँ डालते हैं, फिया जानिम, क्यों डालते हैं, हजर अल मौती मौत के खौफ से, मौत के डर हम्म, से। तो ये हम्म। रीजन हो गई, तो ये मफूलन फी ही हो गया। लहू या मसू अजली अजली, इन सही दोनों है। को मिला के भी आप बना सकते हैं, और इसको अलग मफूलन यजली बना लें या लहू बना लें, इसको दाखिला। मदाफल है, बाद में बना, एक ही बात है, मजरूर वल्लाहु, बिल। वल्लाहु अलवाहु इस्तेनाफियतु। अल्लाहु मुब्तदाउन मरफूउन खबरुन मरफूउन बिद्दम्मति। ठीक है, तो वाव इस्तेनाफियतु और अल्लाह जो है मुब्तदा, लफ्जुल जलाला जो है मुब्तदा मरफू, और मुहीतुन जो है वो खबर मरफू बिद्दम्मति। बिद्दम्मति, सही है, ठीक है। बिल काफिरीना जारुन व मजरूरुन बिल्लाहि मुताल्लिकुन बिल वस्फी मुहीत। वस्फ का मतलब यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक होगा या उसकी खुसूसियत। वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन, तो नकरा के बाद फिर जार मजरूर आया ना, मुहीत में सही है, ठीक है। तो तो मुतालिक भी वस्फ बना है। सकते हैं, जारुन व हाँ, मजरूरन बिल याई, ठीक है, ये समझ आ गई। मुतालिकुन, मुतालिक भी बन गया। सही है। बिल वस्फी मुहीत, है ना, हाँ, ठीक है। वस्फ वल का जुमला जानना तो पड़ेगा कि वस्फ का यहाँ पे क्या मतलब लेंगे। वस्फ का मतलब सिफती होता है ना, बात यानी, सही है। हाँ, या तो इस नकरा के बाद जार मजरूर बने तो वो उसकी सिफती बनता है ना, वस्फी बनता है जी, ना। जी, तो आप उसको एक तरह से उनका वस्फ बयान किया जा रहा है ना, सही, ठीक है, काफिरीन का, कि अल्लाह उनको घेरे हुए है। सही है। जब वो ये, जुमला तो जब नकरा के बाद जार मजरूर आता है तो वो सिफ्त बनता है, तो ये क्या बन गया, जब ये सिफ्त बन गया तो वो क्या बन गया। मौसूफ बन गया उसका। हाँ, तो मौसूफ की सिफ्त बयान की जा रही है ना, वस्फ हम्म, बयान किया जा रहा है। जी, तो मुहीत की वस्फ यानी नात बयान की जा रही है, सही, मौसूफ की सिफ्त बयान की जा रही सही। वल जुमला तो इस्तेनाफियतुन। है। आगे। यकादु फेलुन मुदारिउन मिन अफआलुल मुकारिबती। हम्म, ठीक है, अफ़ाल कादा यकादु। मुकारबा क्या होते हैं, अफ़ाल मुकारबा होते हैं जो करीब का मानी देते हैं, अच्छा, यानी ये काम होने ही वाला था लेकिन हुआ नहीं। सही है, होने ही लगा था। हम्म, सही है। मुकारबा, ठीक है। करीब से, सही हाँ, है।
تو یکادو کادو بھی وہی فعل ہے، کادا یا کادا کا. کادو، ٹھیک ہے. اب ہوں. کادا یا کادو جو ہے یہ فعل ناقص ہے. صحیح ہے. ناقص کیوں ہے؟ کیونکہ اس کا کیونکہ اپنا اسم مطلب پورا ہوتا ہے، نہیں کرتا. کیونکہ اس ہوں. کا فاعل اور مفعول نہیں ہوتا. اچھا. اس کا اسم اور اس کی خبر ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو جس بھی فعل کا اسم اور خبر آئے وہ ناقص ہو جاتا ہے. اچھا. کیونکہ فعل تام کا فاعل ہوتا ہے اور کیا ہوتا ہے، مفعول فائل اور ہوتا ہے. مفعول. ہاں، تو وہ تام اس لیے ہوتے ہیں. یہاں پہ چونکہ نہ فاعل ہے نہ مفعول ہے، تو اس لیے کیا ہے، یہ اس کا ناقص. اسم اور خبر ہے. تو اس کی صحیح. جو خبر ہوتی ہے نا، ہوں. یہ ہے تو کانا کا ہی اس میں سے ہی ہے، ٹھیک ہے نا، فعل ہاں ناقص کانا ہی ہے نا. ہوا خواتها. کانا نہیں، کانا واخواتو ہوا میں سے نہیں ہے، لیکن ہے کیا، ہوں. یہ بھی فعل ناقص ہے اور یہ بھی فعل ناقص ہے. اچھا. یہ صحیح ہے. ہاں، تو یہ کانا اخواتو الگ فیملی، افعال مقاربہ الگ فیملی ہے، ٹھیک ہے. ہوں. لیکن یہ بھی ناقص ہے، یہ بھی ناقص ہے، یہ بات مشترک ہے، ٹھیک ہے. ہوں. ہوں. اچھا، لیسا جو ہے وہ آپ کا فعل ناقص ہے، لیکن وہ اس کی فیملی میں سے ہے. کانا کی فیملی سے. کانا بھی ہے، اور بھی بہت سارے ہیں. ہاں. کادا جو ہے وہ مقاربہ میں یعنی قریب کا معنی دیتا ہے، ٹھیک ہے. ہوں. اور اس میں کانا کا اسم جو ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے، مرفوع ہوتا ہے. مرفوع ہوتا ہے. خبر کیا ہوتی ہے، منصوب ہوتے ہیں. منصوب ہوتی ہے. انا کا کیا ہوتا ہے، اپوزٹ ہوتا ہے ہاں نا. اپوزٹ ہوتا ہے. ہوں. لیسا کا بھی سیم ہی ہوتا ہے کہ لیسا اسی کی فیملی میں سے ہے نا. صحیح. تو ہاں. کانا کا اسم، لیسا کا اسم بھی مرفوع، خبر منصوب. صحیح ہے. کادا کا کیا ہوتا ہے، کادا کا اسم تو وہی ہوتا ہے، مرفوع ہی ہوتا ہے، یکاد البرقو اسمہ ہوں. مرفوع بالضمہ. بٹ ہوں. اس کی جو خبر ہوتی ہے نا وہ ہمیشہ فعل مضارع ہوتی ہے. خبر اس کی فعل مضارع ہوتی ہے. اچھا. اس کی تو کچھ بھی بن سکتی ہے نا، ہاں. ماضی بھی بن سکتی ہے، فی ماضی کر لیں گے، جملہ فعلیہ ہے، کچھ بھی بن سکتی ہے. خبر جو ہوتی ہے اس کی آپ کی واحد بھی آ سکتی ہے، منصوب آ سکتی ہے نا. ہاں صحیح بات ہے. ہاں. لیکن اس کی واحد نہیں آئے گی. جملہ فعلیہ ہے. ہمیشہ ہاں جملہ فعلیہ آئے گی اور وہ بھی مضارع آئے گا، اچھا. کوئی اور صحیح ہے. فعل نہیں آ سکتا. صحیح ہے. افعال مقاربہ میں سب میں یہی ہے، ان کو اس لیے ایک الگ کیٹیگری بنائی ہے، اچھا. صحیح ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک. کہ ٹھیک ہے. ان کا جو خبر ہوگی وہ ہمیشہ فعل مضارع بن کے آئے گی. پہلے مطلب. صحیح. تو یکاد البرق یخطف ابصارہم، ہوں. تو قریب ہے کہ بجلی اچک لے ان کی نگاہوں کو. نکاح. لیکن صحیح. ہاں، تو یہ ٹھیک ہے. آپ کا یخطف فعل ہے، پھر مضارع مرفوع بالضمہ ہے. فعل ابصار، مضارع مرفوع بالضمة أبصارهم مفعول به منصوب بالفتحة والضمير في محل جر مضاف إليه والجملة خبر يكاد في محل نصب. فی والی نسبن کیوں؟ اس لیے کہ قادہ کی جو یہ وہ ہے خبر ہے. پھر افعال ناقصہ کی خبر منصوب ہوتی ہے. افعال ناقصہ کی خبر، یا ہم یہاں پر افعال مقاربہ کی خبر بولیں گے؟ نہیں ہے تو اب فعل ناقص ہی نا، ہاں تو افعال ٹھیک. ناقصہ کی ٹھیک ہے. خبر منصوب ہوتی ہے نا. صحیح ہے. تو میں ٹھیک نے ہے. اس لیے اتنا بڑا اس کی تمہید باندھی تھی کہ یہ افعال سمجھ میں آ ناقصہ میں سے ہے. تو صحیح چونکہ ہے. افعال افعال ناقصہ میں سے ہے، ہم، ناقصہ میں سے ہے، لیکن مختلف اس طرح سے ہے کہ اس کی خبر ہمیشہ مدارے ہاں آتی اس ہے. لیے اس کو افعال مقاربہ میں قریب کا معنی بھی دیتا ہے نا. قریب کا معنی ٹھیک ہے، وہ تو خیر یہ قاعدہ سے سمجھ میں آ رہا ہے، لیکن کیا اس کا تعلق اس سے مدارے سے بھی ہے کہ قریب کا آپ تعلق افعال بھی مدارے سے؟ مقاربہ کا ٹاپک پڑھیں، کوئی ایک گرامر کی بک ہے آپ کے پاس، ہاں ہے. اس میں سے آپ دیکھیں افعال مقاربہ میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں. لیکن رول ان کا ایک ہی ہوگا، یہی والا، اسم مرفوع ہوگا اور خبر جو ہوگی وہ مضارع بن کر آئے گی. اس صحیح. میں اور بھی فعل ہو سکتے ہیں قاعدہ کے علاوہ بھی، ہاں وزن لکھا کر لیا. ہاں. ٹھیک ہے. اب وہ فعل ٹھیک کون ہے. سے ہیں وہ آپ کر کے آئیے گا، دیکھ کے آئیے گا، پھر نہیں تو نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ بتاؤں گا. صحیح ہے. ٹھیک ہے. اس میں اور فعل جو ہے وہ عصا ہے اور آخذہ ہے. ہاں دو اور ہے. کون؟ بس دو ہی ہے. قاعدہ ہے، ہاں عصا ہے اور آخذہ ہے. آخذہ ہے. ایک سیکنڈ میرا گم ہو گیا پیج. اور اچھا، شکا. ہاں اوشکا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اور شکا کا مطلب کیا ہوتا ہے میننگ نہیں یہ؟ لکھا ہوا وہاں پہ، میننگ نہیں لکھا ہوا اوشکا.
یہاں پر لکھا ہے کادا کربا اور اوشکا خبر کے قریب وقوع پر دلالت کرتے ہیں، جبکہ اسا وقوع خبر کی امید پر دلالت کرتا ہے. اچھا اور اس کو خبر کمپلیکیٹڈ نہ کریں، اس کو ابھی پھر اتنا سمجھ لیں. یہ اس کی بات جو پوائنٹ ہے نا، پہلی بات جو کہ یہ فعل ناقص ہے، نمبر جتنے بھی لکھے ہیں اوشکا اور جو آپ کا خزا بھی لکھا ہوا ہے نا، وہ سارے جتنے بھی لکھے ہیں سارے، ان میں مین بات کیا ہوتی ہے کہ یہ افعال ناقص ہیں. کیوں ہے؟ کیونکہ ان کا اسم اور خبر ہوتی ہے. اور صحیح یہ کانا سے ڈفرینٹ کیوں ہے؟ کیونکہ ان کی خبر جو ہوتی ہے فعل مضارع بن کے آتی ہے، صحیح اور اس لیے ان کا الگ گروپ افعال مقاربہ کے نام سے بنا. ٹھیک. ایک افعال شروع بھی ہوتے ہیں نا، ہوں افعال شروع بھی ہوتے ہیں. شروع یہ وہ کیا ہو؟ شروع سے نا، اچھا یعنی ان کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ جب بگن سے، ان بگننگ کا کرنے کے لیے، شروع کرنے بگننگ کے لیے. سے، ہاں شرع جیسے ہو گیا، صحیح ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ اس طریقے سے ہے. تو ابھی آپ ان دو پوائنٹس کو یاد رکھیں، پھر وہ سب مکس اپ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اس کو ٹھیک ہے پہلے کر صحیح ہے. لیں، پھر میں آپ کو باقی بھی وہ بتا دوں گی نیکسٹ ٹائم جب آئیں گے، اور ٹھیک ہے شکا وغیرہ صحیح. جب آئیں گے نا، ٹھیک کیونکہ وہ ہے سب آئیں گے تو ٹھیک وہ ہے. ہم پتہ. اچھا اب ٹھیک. یہاں پر آپ دیکھیں تو اور نیچے آئے، پرانا ہی ہے نا. اچھا یہ تو کوئی اور ہے آیت. ہاں یہ آیت نمبر کہیں اور چلے گئے. ہم تھے اچھا آیت ہم نیچے نمبر ہیں، ہم آیت نمبر 18 پہ تھے نا. 18 سے اوپر جائیں، 19 20 پہ ہوں گے شاید. یہ ہاں رہی یہ ہے والا صحیح ہے، یہ ہاں یہ خاتمہ. ہو گیا نا. ہاں. اچھا اب ہم دیکھتے ہیں انشاءاللہ. تو کلما آ گیا. ہوں تو کلما جو یہ ایک ہی ورڈ ہے، صحیح. اور یہ ظرف ظرف ہے. زمان منصوب فیہ معنی الشرط معنی الشرطی یفی یفید التکرار. یفید التکرار، تکرار کا معنی دیتا ہے. ہاں استمرار کا تکرار. معنی، تکرار استمرار کا معنی دیتا ہے. یعنی جب کبھی بھی، جب کبھی، وین ایور نا. ٹھیک ہے. ادا، ادا کو پڑھیں. آپ پہلے اس والی لائن کو دفعہ پڑھ دیں گی، کلما کے بارے میں جو لکھا ہوا ہے ظرف کو ہاں کیا. ظرف زمان منصوبن فیہ معنی شرط، اس میں شرط کا معنی بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں یہ تکرار کا معنی دیتا ہے، اور ما اس میں مستریہ ہوتا ہے. صحیح. ٹھیک ہے. اور منصوبن فیہ کیا ہے؟ ظرف ظرف زمان زمان منصوبن. منصوب. کلّا کے اوپر زبر آ رہی ہے نا، ہوں تو کلّا ماں ہے نا، ہمیشہ یہ زبر کے ساتھ آ رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ مفعولن فیہ بھی بنتا ہے نا. ٹھیک ہے، مفعولن صحیح. فیہ بھی بنے گا، اور استمرار کا معنی بھی دے گا. ٹھیک ہے. اور شرط کا معنی بھی دے رہا ہے، اور ما اس میں مستریہ بھی ہے. یعنی ما جو ہے اپنے مضارع کے ساتھ مل کے مستر کا معنی پیدا کرتا ہے. ما مستریہ ہوتا ہے نا، جی ہوتا ہے. ان مستریہ بھی ہوتا ہے، ما مستریہ بھی ہوتا ہے. تو تو کلما میں جو یہ جو ظرف زمانی منصوب فیہ کہہ رہے ہیں، تو کیا یہ صرف یہ مضاف بن کے بھی آئے گا، کیونکہ یہ ہاں ظرف ہے نا. یہ مجھے سمجھ میں آ رہا ہے کہ یہ مضاف بن کے آ رہا ہے، اس لیے کلا ہے. تو منصوبن ہے کیونکہ زبر آ رہی ہے کلّا پہ. صحیح ہے. ہاں منصوبن فیہ کا مطلب ہے کہ اس کے اوپر زبر آتی ہے. ویسے تو کلو کلی بھی ہو جاتا ہے نا، کلن بھی ہو جاتا ہے، لیکن یہ زبر کے ساتھ ہی آ رہا ہے نا، کیونکہ ظرف زمان زیادہ تر منصوب ہوتے ہیں نا. صحیح. ٹھیک ہے. نہیں ہوتے. ظرف زمان جو ہے منصوبی ہوتے ہیں، کیونکہ بنیں گے تو یہ مفعول. مفعولن فیہ بنتے ہیں نا، اس لیے. یہاں پر یہ کہہ رہے ہیں ظرف زمان منصوبن، زمانے کا ظرف ہے، برتن ہے. ٹھیک ہے. منصوب ہے، منصوبن فیہ یعنی کلّا جو ہے اس میں منصوب ہے. اچھا کلو ہمیشہ ہی منصوب رہے گا. ٹھیک ہے. صحیح. یعنی کلو ماں تو نہیں ہوتا نا کبھی بھی، نہیں نہیں کلما کیونکہ ہی ہوتا. ظرف ہے اس لیے زبر ہی لیتا ہے ہمیشہ. صحیح ہے. تو ماں جو ہے وہ مستری بھی ہو سکتا ہے، اور کلّا ماں میں شرط کا معنی بھی ہے. یعنی شرط جو آگے جو شرط اور جوابی شرط بھی آ جائے گی. اور یفید تکرار یعنی جب بھی روشنی ہوتی ہے صحیح. ان کے صحیح. لیے مشاؤ وہ چل پڑتے ہیں. صحیح. ادا فعل ماض مبنی فعل الشرطی والفاعل ضمیر مستتر. صحیح ہے.
लहुम जारुन व मजरूरुन मुताल्लिकुन बिलफेली अदा आ, सही है। मशौ फेलुन मादिन व फाइलुहु जवाब शर्ती ला महल्ला लहू, तो जवाब शर्त हो गया, और फेल मादी हो गया, जार मजरूर हो गया, और फी ही भी मिलाना है ना बीच में। हाँ फी ही जारुन व मजरूरुन मुताल्लिकुन बिलफेली मशी, मशा, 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 मशी तो मशा, कभी आपने सुना ही नहीं है ना। हाँ मशा, मशा, मशा ही है ना, हाँ मशा से ही मशहूर बना हुआ है ना। वो खड़ी जबर आ जाएगी, मशा, सही। खड़ी जबर डालें या सीधी जबर डालें, पड़ा मशा ही ये जाएगा। मतलब ये जैसे मशी या यमशी यू होता है ना, तो मशी या जब हम इसको सही करेंगे, यानी कि फेल जो है वो है ना ये क्या कहते हैं तो उसको, मशी या यमशी यू कौन सा बाब बनता है, मुझे ये बताएं। मशी या यमशी यू, मशी या यमशी यू जो है तो तीन ही लेटर हैं इसके अंदर तो। अब बताएं ना बाब कौन सा है। समी या यसमाऊ, बाप सीन है। तो यहाँ जो यस्मा सॉरी, वो आ रहा है। सही, नहीं नहीं नहीं, दरबा यदरिबु समिया इसमें पता है तो कौन सा था, अ, हसीबा। हसीबा यासिबु, लेकिन यस। हसीबा में तो फेल आते ही नहीं, गिनती के पूरे कुरान में कुछ आते हैं हम्म गिनती के हरफ फेल आते हम्म हैं उससे। हम्म तो ये कौन अच्छा। सा, ये मशा यमशी है। हम्म मशी या यमशी क्यों आपने किया है, शीन के नीचे जेर क्यों लगा रही है माजी में, मुझे ये समझ नहीं नहीं आ रहा। नहीं, इसलिए कि ये वो फेल है ना, कि जिसको हम करेक्ट करेंगे ना, क्या कहते हैं उसको, पहला कुछ नहीं मोरकल करेंगे, होता है। कुछ अच्छा, नहीं करेंगे, सीधी तरह मशा या यमशी यू बाप समिया है, यानी बाप दरबा है। अच्छा, मशा, मशा या हम्म। मशा, हम्म। और क्या करेक्ट करना है, करेक्ट करने का यही है ना कि या से पहले जबर है तो अलिफ में चेंज हो जाएगा, मशा। हाँ हाँ, मशा बन जाएगा, और क्या बनना है। सही, मशा या से ये मशा हो गया, मश दराबा से ये तो, अच्छा, दरबा सही यद्र। तो खा सही। मखा उसको समिया में लेके जाने की जरूरत नहीं है, समिया से आते हैं लेकिन समिया से ये नहीं आता, इसलिए सही इन्होंने यहाँ पे मशा लिखा है। सही मशा, मशा या है लेकिन इसको या पे कुछ नहीं लिखते तो फिर ये मशा बन जाता है। आगे क्या है। सही, ठीक है। वइजा अलवाबु आतिफतुन है, इजा जरफु, जरफुन लिज़्ज़मानी, लिज़्ज़मानी, हम्म। जर्फ जो है जमान के लिए, ठीक है। इजा जरफुन लिज़्ज़मानी अल जमानिल, मुस्तक़बिली निल मुस्तकबिली। फीही माना शर्ती, हम्म। सही है। तो अलवाबु तो आतफा होगी, इजा जरफुल, जरफुन लिस जमानी। जमान के लिए जर्फ इसको है। नहीं मिलाना, इसको नहीं हाँ, मिलाना नहीं क्योंकि नहीं ये बनाया, ली है। नहीं बनाया। ठीक है, अलिफ लाम हो तो मिलाते हैं। लिस हम्म, जमानिल मुस्तकबिली सही है। फी ही माना फीही अशर्त, इसमें शर्त का माना मानी। शर्ती, हाँ सही है। ये भी जर्फ है, इसमें भी शर्त का मानी है। ठीक है। और सही है। आगे। अज़लमु फेलुन मादिन, फेलु शर्ती ला महल्ला लहू, वल फाइलु दमीरुन मुस्ततिरुन। अजला, अज़लमा, मा, माजी है ना। हम्म अजलमा युजलिमु। अज़लमा अच्छा इसमें। जी। अलैहिम। अलैहिम जारुन व मजरूरुन मुताल्लिकुन बिल फेली अज़लमा, वल हम्म। जुमलतु फी महल्ली जरिन मुदाफुन इलैहि। हम्म। कामु, कामा फेलुन मादिन ला महल्ला लहू जवाबु शर्ती, वल वावु फाइलुन, वाह फाल है। ठीक है। कामा, ये कामा मुजारे क्या बनेगा। यकूमु, कामा यकूम कौन सा बाब बनेगा। इसमें भी वही वाली है, बीच में हमजा आ रहा है ना। कामा हाय, यकूम, यकूम। यकून तकून, यकून, कामा यकूम कौन सा बाब बनता है। यकूम। इसमें आप बहुत वीक लग रही है मुझे। कामा का हाँ, असल क्या है, रूट वर्ड क्या है। काफ वाव और मीम। मीम है ना। तो कामा हम्म, कैसे बना।
اس لیے کہ وہ کنورٹ کیا ہے نا اس کو، کیا کہتے ہیں اس کو، مجھے یاد نہیں آ رہی ان کو کون سے فعل کہتے ہیں جو حروف الا ہے نا اس کے اندر، ہاں، تو اس کو ہاں اس کو آپ نے کیسے کیا؟ کوا ماں تھا نا اصل میں، کوا ہاں، ماں. تو اس نے اپنی حرکت جو ہے وہ پیچھے پھینکی، نہیں ابھی یہ نہیں بدلی پھینک. نہیں، اس میں وہ اپنی حرکت کے مطابق حرف میں بدل گیا ہے یہ، صحیح ہے، حرف علت ہاں متحرک پیچھے زبر، ٹھیک ہے. ہاں تو ہاں زبر کے مطابق بدلیں گے نا حرف جی، علت کو، تو کیا الف صحیح، بن جائے گا. الف بن گئی، ٹھیک ہے. اگر اس کو مجھے پیچھے، ریویژن کرنا اگر پڑے گا، یہ کاما بن صحیح گیا. اب ہے، یہ کیا بنا؟ اصل کیا تھا؟ یہ تو یقومو تو پڑھنے. یقومو تھا یہ، یقومو یقومو تھا، اب اس پہ ٹرانسفر کریں گی آپ. ہاں، تو تو یقومو جب کہ یقومو میں واو کے اوپر جو تھا وہ، لیکن پیچھے جو تھا وہ حرکت جو اس تھی وہ، طرح تھا نا، اس طرح تھا نا، یقومو تھا نا. ہاں تو پھر آپ نے کیا کیا؟ اس کو پیچھے ٹرانسفر کیا اور اس کو ہوں، سکون دیا. تو اب صحیح یہ پڑھا جا رہا ہے یقومو ہو کے. ٹھیک ہے. صحیح ہے، ابھی دیکھیے پیچھے اگر یہاں پر واو ہے اور پیچھے پیش آ رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے اس کو چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں کیونکہ اس یہاں کے پہ واو مطابق تھی، یہاں پہ واو تھی، پیچھے زبر تھی، تو اس کو چینج کرنا پڑا صحیح، کیونکہ وہ اس کے ساتھ میچ نہیں کرتی نا. صحیح ہے، تو پیچھے حرکت میچ کرنی چاہیے ورنہ چینج کرنا پڑتا ہے. تو ابھی یہاں پہ ہمیں میچ کر رہے ہیں تو ہم چینج نہیں کریں گے. ٹھیک صحیح ہے. ہے، باپ کون سا بنا یہ؟ اب یہ آپ بتائیں کاما یقومو کون سا؟ یقومو. یقومو، یقومو مڈل لیٹر پہ کیا آ رہا ہے؟ مڈل لیٹر کیا ہے؟ اس پہ کیا آ رہا ہے؟ سکون آ رہا ہے، یہ نہیں مڈل فتح آ رہا ہے واو پہ، ہاں واو پہ تو پیش آ رہی ہے. صحیح، جو واو پہ پیش ہو اور ماضی میں زبر ہو تینوں پہ، قواما تینوں پہ زبر ہے. یقومو، ہوں، فعلا، یفعلو. یقومو، صحیح، کون سا باب بنتا ہے؟ فعلا یفعلو. یقومو، سوچیں سوچیں. فعلا یفعلو. چھ ہی تو باب ہیں ثلاثی مجرد کے. ہاں فتح یفتحو، ہوں دونوں کرما طرف زبر ہو گیا. یفتح، ہاں، ضربا یضربو ایک طرف زبر ہو گیا، ایک طرف زیر ہو گیا. ہوں، اور تیسرا کیا ہے؟ نصرہ ینصرو. نصرہ ینصرو، دونوں طرف کیا؟ ایک طرف زبر ایک طرف صحیح پیش ہو گئے. ٹھیک ہے نا. یہ جو صحیح، تین زیادہ باب یوز ہوتے ہیں ان میں تین، ماضی میں تینوں پہ زبر ہوتی ہے اور نون مضارع میں. نون ضاد اور فا، ہاں زیادہ استعمال ہے نا، صحیح ہے، اور تینوں میں جو وہ ٹھیک ہے، نصرہ سب میں جو ہے وہ زبر ہے، فتح میں بھی زبر ہے، اور ہاں. ضربہ میں بھی ابھی یہ تو زبر ثلاثی مجرد چل رہا ہے نا. تو ہے، میں نے صحیح، پہلے تو کبھی یہ پوچھا ہی نہیں کیونکہ زیادہ مجھے حرکات لگوانے پہ زور تھا آپ کو کہ حرکات آپ کی صحیح، صحیح ہو جائیں. اب تھوڑا سا ہوں، ادھر سے فارغ ہوئی ہوں تو ابھی میں یہ پوچھنا شروع کروں گی نا. ٹھیک ہے، صحیح ہے، میں بھی اس کو ریوائز کروں گی، ہاں ریوائز کریں یا جیسے بھی کرنا ہے. اب یہاں پہ ہم کہاں پڑھ رہے تھے؟ علیہم جار ہاں مجرور متعلق ازلما. بالکل، ازلما کون سا باب ہے؟ مضارع کیا افلا، بن؟ باب فعال، ہاں یہ باب فعال سے ازلما یظلمو کیونکہ چار لیٹر آ گئے. ہوں، جب ماضی میں چار لیٹر ہوتے ہیں تو مضارع پہ کیا آتی ہے؟ ضمہ، ضمہ آتا ہے. یظلمو مجہول نہیں ہوتا یہ. نہیں، مجہول کب ہوگا؟ جب زبر ہوگی اس کے تو، جب یہ زبر ہوگی. ہاں یظلمو ہوگا. اسلام ہوگا، ہاں تو یہ تب بنتی ہے. دو کنڈیشن ہوتی ہیں ماضی میں بھی اور مضارع میں بھی. اچھا بل جملہ تو فی مالی جار مضاف الیہ. ہوں، کاموں کیا ہے؟ کاما فعل ماض لا محل له جواب الشرطی والواو فاعل، تو کاموں ہو گیا. کاما سے کاموں ہو گیا، ماضی ہے یہ بھی. صحیح ہے، ماضی کی گردان پوری آتی ہے نا؟ دہرایا کریں. جی، کاما کاما کاموں کامت کامو، کامتا کمنا ہوں، کمتو، کمتا. ہاں کمتا، کمتما، کمتم، کمتی، ہم، کمتما، کمتنا، ہم. کمتو، کمنا، یہ چھٹا سیگا بنانا مشکل ہوتا ہے اور پہلا اگر یہ بنا لیں تو پھر تھوڑا ایزی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. چھٹا والا کون سا ہوتا ہے؟ چھٹا والا کون سا ہوتا ہے؟ چھٹا والا ہوتا ہے مؤنث کا، یعنی کہ جمع مؤنث ہاں غائب، غائب. یہ چھٹا ہوتا ہوں ہے. ہوں
تو یہ بن جائیں تو پھر آگے تو کمتا کمتما کمتم ہی کرنا ہے نا. صحیح. ہاں ٹھیک ہے. لیکن اس پہ ہمیشہ پیش تو نہیں لگتی نا, کس پہ؟ کاف پہ ہمیشہ پیش تو نہیں لگتی نا. کبھی اگر روٹ ورڈ چینج ہوگا, خافا یا خافو سے بنانا ہے تو خفنا بنے گا نا, صحیح ہے. اور کبھی خفنا بھی بنے گا. خفنا تو نہیں صحیح. بنے گا, کسی اور فعل سے بنے گا نا, جو بھی با فتح سے ہاں آئے گا اس سمجھ میں میں زبر آئے آیا. گی. ہاں صحیح. تو کمنا اور خفنا, اور ہم، جو زبر والے باب ہوں گے ان سے پھر وہی بنے گا نا, زبر کے ساتھ ہی آئے گا. چلیں جب وہ آئے گا تو پھر مثال سامنے ہونا, پھر چیزیں سمجھ میں آتی ہیں, ایسے نہیں آتی. ہاں. ولو شاء اللہ, جلدی سے آیت کر لیں. ولو واو الواو عاطفۃ. لو حرف ہم، یفید امتناع. الجواب لا متنا الجواب لا متناع الشرطی. او لما ہے. کانا سیق لواقع غیرہ. تو لو حرف یفید امتناع یعنی کہ فائدہ دے رہا ہے روکنے کا. امتناع الجوابی لامتناعی, ہم، اس کو لا نہیں پڑھنا, لامتناعی لی پڑھنا ہے اس کو. اوکے. ٹھیک ہے, لامتناع لامتناع الشرطی. الشرطی او ہاں لما. ٹھیک ہے, یہاں پہ لما کیا ہوگا؟ او لما. کانا سیقعو بتاتی ہوں نا, او اوکے. لما کانا سیقعو لوقوع غیرہ. ہم، تو اب یہ کیا کہہ رہے ہیں, بہت عاطف ہے, اس کو چھوڑ دیں. لو جو ہے یہ حرف شرط ہے, اور یہ آتا ہے اس کے بعد ہمیشہ اس کا جو جواب ہوتا ہے, شرط بھی ماضی ہوتی ہے, جواب شرط بھی ماضی ہوتا ہے. دو باتیں ہو گئی. پھر ہم، اس کی جواب شرط پہ لام ضرور آتا ہے. لو کی جواب شرط. ہاں, لو کے جواب شرط پہ صحیح ہے. اور وہ بھی تب آتا ہے جب اس کا جواب شرط جو ہو جملہ وہ آپ فعلیہ کا جملہ منفیہ ہو. فعلیہ تو نافیہ. ہوتا ہی ہے, شرط اور جواب شرط ہوتے ہی فعلیہ. اس میں بھی ہو سکتے کبھی کبھی, فعل امر ہاں. بھی ہو سکتا ہے, لیکن زیادہ تر کیا ہوتا ہے, لو کا تو ہوتا ہی ماضی ہے. ٹھیک ہے, لا آتا ہے لذهب بسمعه وبصره. تو ابھی اس کو دیکھ لیں. الواو عاطف ہے, لو حرف کیا ہے, حرف ہے. لو حرف ہے, حرف شرط ہے. ٹھیک ہے, یفید امتناع الجوابی لامتناع الشرطی, شرط کا معنی دے رہا ہے. ٹھیک ہے, او ہم، لما کانا سیقعو, یا جب وہ واقعہ لوقوع غیرہ. اب اس کا کیا سیقاء. ہے, سیقاء کا کیا مطلب ہے؟ سیقعو, سیقاء. ہم، سیقعو, وقع یقعو, ہاں واقع ہونا. اچھا. مضارع تو ہے یعنی نا. کہ صحیح ہے, یعنی کہ فیوچر کے لیے جب واقع ہو, یہ مطلب ہاں, ہے کیا؟ نہیں نہیں, یقعو لوقوع غیرہ, یعنی سیقاء یہاں پہ تو. دیکھیں میری بات سنیں نا. لو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے, اس کے بارے میں بتایا ہے میں نے, کہ یہ امتناع ہوتا ہے روکنا کسی کام کو. یعنی یہ کام نہیں ہوا تو یہ بھی نہیں ہوا. اگر تم محنت نہیں کرو گے, وہ چیز سمجھے نا جس کو جو بتائی جا رہی ہے یہاں پہ, وہ یہ ہے کہ اگر تم محنت نہیں کرو گے تو تم کیا ہو جاؤ گے, فیل ہو جاؤ گے. ٹھیک ہے نا, یعنی ٹھیک ہے. ایک کام جب نہیں ہوگا تو دوسرا بھی نہیں ہوگا. اگر تم صحیح. فاسد کھانا کھاؤ گے تو تم کیا ہوگے, بیمار ہو جاؤ بیمار. گے. تو ہم، یہ جو اس میں جو حرف شرط آ رہا ہے نا اگر کا, وہ لو آ رہا ہے. صحیح. اگر تم نے فاسد کھانا کھایا تو تم کیا ہم، ہوگے, تم بیمار ہو جاؤ. ہم، تو یہ ہوتا ہے کہ ایک کام ہوگا تو دوسرا بھی ہوگا, ایک کام نہیں ہوگا تو دوسرا بھی نہیں ہوگا. صحیح. تو یہ ہے یفید امتناع الجواب جوابی لامتناع الشرطی. یعنی لما کانا سیقعو, جب وہ واقع ہوگا لوقوع غیرہ, تو دوسرا بھی واقعہ ہوگا. یہ جو میں نے آپ کو پورا اتنا سارا تمہید باندھی ہے نا اس میں, اس کا یہی مطلب ہے. صحیح ہے. یہ آپ کو انہوں نے بتا دیا ہے, یہ بتا رہے ہیں جملہ, اس میں یہ ڈیٹیل بتا رہے ہیں کہ امتناع صحیح. الجوابی لامتناع الشرطی ہوتا کیا ہے.
औ लम्मा काना सयकउ लिवकू इन गैरिही, यानी अगर तुम वकू के अलावा, यानी जो काम तुमने करना है उसके अलावा काम करोगे तो फिर दूसरा काम हो जाएगा, और अगर तुम सही। नहीं करोगे तो नहीं होगा। हम्म। यानी अगर तुम अच्छा खाना खाओगे तो क्या होगा, तंदुरुस्त रहोगे। अगर उसके गलत खाना, फासिद खाना, पुराना खाना खाओगे तो बीमार हो जाओगे। मेहनत नहीं करोगे तो फेल हो जाओगे, अगर मेहनत करोगे तो पास हो जाओगे। सही। तो ये मतलब है औ लम्मा काना सयकउ लिवकुइन गैरिही, उसके अलावा अगर कुछ वाकया होगा तो फिर क्या होगा, वो उसमें फिर यानी वो चीज नहीं होगी। यहाँ पर गैरहू का मतलब अलावा की बजाय मुझे लग उस रहा है कि जैसे तू वो दूसरे के लिए आ रहा है, कि वो भी मतलब जो दूसरा है ना उसके अंदर, लिबकू ही गैरी ही है ना, ये यानी कि गैरू नहीं दूसरे है। के वाक़े होने की वजह हाँ बनेगा हाँ ये। हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है, हाँ, मैं वही तो मैं बता रही सही। हूँ ठीक कि है। दो चीजें हैं ना। हम्म। मेहनत करोगे तो पास हो जाओगे, मेहनत नहीं करोगे हम्म। तो फेल हो जाओगे। हम्म। तुमने मेहनत, अब ये चूंकि माजी पे आएगा तो तुमने मेहनत नहीं की इसलिए तुम फेल हो गए। सही है, क्योंकि मेहनत गैरा करते को दोनों तो मतलब होता है ना, गैरा का मतलब। मेहनत करते तो पास हो जाते। हाँ, ये बात समझ में आ गई। यानी एक चीज वाकया होगी जब तो दूसरी नहीं दूसरी होगी। भी होगी। हम्म। और एक ठीक है ना। नहीं होगी तो दूसरी भी नहीं होगी। तो ये सही है। इसका मतलब बता रहे हैं। ये हम्म। जो है ना, इम्तना इम्तना उल जवाबी लिम्तना इस शर्ती, ये इसका मीनिंग इन्होंने यहाँ पे आगे बताया। और लम्मा, लम्मा का क्या मतलब होता है, जब। जब होता है, हिनिया है हम्म। ना। हम्म। लम्मा का एक और मानी भी होता है। हम्म। हम्म। अब वो आप सोच के आइएगा। औ लम्मा काना बताए ना, सयका मैं सोच के क्या आना। मैं क्यों बताऊं, आप तो पढ़ी हुई है ना, आपको पता है सब कुछ। तो रिवीजन या तो कर रहे हैं ना नहीं, देखो। जो बंदा यहाँ तक आता है उसको आता होता है सब कुछ। अच्छा, चलें, ठीक है, चलिए। लम्मा, देखे मैं एक दफा बता देती हूँ। हाँ। लम्मा मुजारे पे भी आता है और माजी पे आता है। सही। जब वो माजी पे आएगा तो वो हीनिया होगा, जब का मानी देगा। हीना का क्या मानी होता है, हीना हाँ। जर्फ है ना, जब का सही है। मानी देता है। हम्म। लेकिन जब वो मुजारे पे आता है तो वो किस चीज का मानी देता है, मुजारे को क्या करता है, कौन से उरूफ में से है लम्मा। इन लम लम्मा वल फली फली वो कर हाँ, तो देते क्या हैं। करता है मुजारे को फिर, खफीफ। हम्म। खफीफ, हम्म। अखफ करता है, सही, मजूम करता है एक्चुअली, हाँ सही है। मजूम करता है, अखफ ठीक है। करता है। अब हम्म। लम्मा जब अखफ करता है, जो मुजारे पे आता है, उसका मीनिंग क्या होता है, लम का हम्म। मानी क्या होता है, लम्मा का मानी क्या होता डिड है। नॉट। नहीं, लम्मा का मतलब होता है नॉट येट। सही है। आप लिख रहे हैं साथ साथ। जी जी। हम्म, सही है। तो दो लम्मा होते हैं, एक माजी पे सही। आता है, लम्मा जब माजी पे आता है तो वो हीनिया कहलाता है, हीनिया, सही है। ठीक है। जब का मानी देता है। और जब मुजारे पे आता है तो वो अभी तक नहीं का मफहूम देता। अभी तक नॉट येट का मफहूम है। सही है। और मुजारे को क्या करता है, अखफ करता है या बहुत। मजूम का। सही आसान है। कर लेना, अखफ और खफीफ में लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं। हाँ हाँ, इसीलिए तो मजूम आप सही है। मजूम और वो कर ले, मंसूब कर। सही। सही। वैसे ही जिंदगी में बहुत मसले मसाइल हैं। ठीक है, तो ओके। इसको आप इस तरह कर लें। हो गया। ठीक है। तो ठीक ये है। काना प्यार है ना, माजी है ना। हाँ। सैया का जब काना सैया वो जब वाकया होगा लीबुकू इन गैरी ही। दूसरे के वाक़े होने के लिए। हम्म। अच्छा, अब आपका क्या है, समझ आ गई इतनी। कुछ चीजें जो होती है ना वो अल्फाज में से नहीं समझ आ रही होती, वो एक्सप्लेन करनी पड़ती है। हाँ, मैं आपकी बात समझ गई हूँ। लेकिन मैं हाँ, जुमला भी यहाँ पर समझना चाह रही थी, जैसे अशर्तु है। तो देखे इन्होंने तो फिर अशर्तु। भी यहाँ पे इसका मीनिंग बता दिया ना, औ लम्मा हाँ काना सैया का उली बकुलकू गैरी है, हाँ लेकिन बाद दफा हाँ। नहीं बताया जाता। फिर सही। उस वक्त भी तो एक्सप्लेन करना पड़ता है हाँ हाँ। कि ये क्या होता है, लव हरफ शर्त, यानी उन्होंने लिख दिया इम्तनाल जवाबी लिम्तनाल, हम्म। तो उसको उन्होंने थोड़ा सा एक्सप्लेन करके बता दिया, और लम्मा काना सैया का उली बकू गैरी। हम्म। सही है। तो सही, यानी कि जब। सही। हम्म,
यहाँ जब का मानी आ रहा है क्योंकि माजी पे आ रहा है. चल इंशाअल्लाह वो पढ़िए वैसे. शाह अल्लाहु शाह फेलुन मादिन ला महल्ला लहू फेलु शर्ती अल्लाहु फाइलुन मरफून. ठीक है. ला महल्ला लहू सही है. ठीक है. ला ज़हाबा अल्लामु फी जवाब शर्ती ज़हाब बी क्या है? ला ज़हाबा फेलुन मादिन मादिन जवाब शर्ती व फाइलुन. सही है. तो जवाब शर्त हो गया और ज़हाबा जो वो फेल हो गया और हुआ ठीक है. फाइल हो गया. लाम क्या है? फाइल सही है जी. लाम क्या है? जवाब शर्त के लिए आया ना इसके ऊपर. जवाब लगता है जब लॉ का जवाब शर्त होगा तो हाँ, शाह ऊपर फेल लाम का शर्त दाखिल. है. हाँ अच्छा, सही अब है. ये हो गया लाम. अब ये कभी कभी नहीं भी आता. मैंने बताया ना अभी थोड़ी देर पहले कि ये कभी कभी नहीं भी आता लाम. लाम यानी जब फेलिया जुमला फेलिया होता है तो नहीं आता, लेकिन जब जुमला इसमिया होता है जवाब शर्त तो आता है. और उसके अलावा कुछ खास वो थे. नहीं नहीं, लव अलग चीज है ना. उसको उधर ना हम्म. मिलाए ना, इनके साथ ना मिलाए ना, किसी और अच्छा हरफ शर्त के साथ ना मिलाए ना. हरफ शर्त तो बेशुमार होते हैं. जी. लव तो डिफरेंट केस है ना. ठीक. लव की अपनी शराइत है ना. हम्म. ठीक है. सही है. लव की अपनी शराइत है कि ये हमेशा माजी पे होगा. ठीक है. इसका सही है. जवाब भी माजी होगा और इसका इसका फेले शर्त, इसकी शर्त भी माजी होगी. सही है. और कोई जुमला इसमिया या कुछ नहीं होगा. हमेशा क्या ठीक है. होगा? फेल ही होगा और माजी ही होगा सब और माजी जवाब होंगे. शर्त पर माजी होगा. हम्म. लाम आएगा अगर जुमला हम्म. मुस्बत होगा. अच्छा. वो इन्होंने नहीं बताया अभी. ठीक है. तो जुमला मुस्बत नहीं होगा, मनफी होगा, तो फिर लाम नहीं आएगा. ये ठीक सारी है. बातें आप नोट करें, ठीक है. वरना तो हम इन्हीं चीजों पे बैठे रहेंगे ना. सही है. ठीक है. हम्म. तो यहाँ पे जब बच्चों को स्टूडेंट को पढ़ाया जाता है तो उनको सिर्फ एराब प्रैक्टिस करवाया जाता है. ठीक है. तो ये सही ग्रामर है. तो बहुत पीछे लिसान कुरान में ये सारी खत्म हो जाती है ना. हाँ सही है. चलें. तो ठीक अब है. क्या करना है हमने? ये हो बीसम गया. हाँ, या बीसामीम क्या बनेगा? बा पे अलबाऊ जर है. अलबाऊ हरफु जर्रिन सम समई हम्म, मजरूर बिल कसरती हम्म, अदमीरु मुदाफुन इलैहि. तो बिसम समी ई हिम क्या बन गया? पूरा मुताल्लिक ले ज़हाबा जान बन मजरूर गया. बन गया. हाँ मुताल्लिक उसके मुताल्लिक. मुताल्लिक सही. बन गया. ठीक है. व ठीक अब है. सारी हिम. तो अब सारिहिन अलवावु आतिफतुन अब हम्म, सारू मातूफुन मजरूरुन व दमीरु मुदाफुन इलैहि. हम्म, ठीक है. ज़हाबल्लाहु बिस्समिहिम व अबसारिहिम. ठीक है. और ये भी जो है एक तरह से क्या था हो के मुताल्लिक ही बन जाएगा ये भी. हाँ, तो ये भी मुताल्लिक बनेगी. ये इसका ठीक है. अतफ उस पे पड़ेगा ना, ये दोनों हाँ मिल सब के ही मिलते हैं. बनेंगे हाँ. मुताल्लिक. हाँ ये सही है. मातूफ ले और मातूफ मिल के क्या बनेंगे? ज़हाबा मजरूर का. बना फिर जार मजरूर मिलकर के मुताल्लिक बना. सही है. हाँ, ये मातूफ मातूफ ले और बी से फिर मजरूर बन गया. सही. ठीक है. हाँ अब ठीक है. अगला पढ़े. इन्नल्लाह अला इन्नल्लाहा कुल्ली शै. इन्ना ये तो बहुत ही हरफु आसान. तौकीदुन इसमें व कोई गलती नहीं नस्बिन. करनी है अभी. अच्छा. इन्ना हरफु तौकीदिन व नस्बिन अल्लाहु इस्मुहा मंसूबुन बिल फतहती. सही है. हम्म, अला कुल्ली अला हरफु जर्रिन कुल्लु इस्मुन मजरूरुन बिल कसरती शैउन मुदाफुन इलैहि वल जारु वल मजरूरु मुताल्लिकुन बि कदीर. और कदीरुन जो है आगे आ रहा है. कदीरुन खबरू इन्ना मरफून व अलामतु रफ़इही रफ़इही अद्दम्मतु. हम्म. सही है. तो इन्ना अलामत का जो रफ़ी अद्दम्मतु. तो अब ये कदीरन खबर बन गई और खबर से पहले जो है उसका मुताल्लिक आ गया. बिल्कुल सही है. तो मुताल्लिक पहले भी आ सकता है. अला कुल्ली जी शैइन. सही सही है. है. चलें, इतना ही रखते हैं. 1.5 घंटा हो गया. ठीक है. और फिर इंशाल्लाह देखेंगे नेक्स्ट वीक सही कैसे है. जाता है और फिर करते हैं. अभी मेरी दोनों एक साथ क्लास है और दिन को भी एक लेनी है मुझे भी, क्योंकि सारे तो पेड आप. स्टूडेंट मैंने जुम्मे पे ही रखे हुए हैं ना. तो उनको अच्छा. पढ़ाना है. बाकियों को तो मैंने सबको छुट्टी दी हुई है. सिर्फ जो पेड स्टूडेंट है उन्हीं को मैं पढ़ा रही हूँ. वो भी जुम्मे को ही पढ़ा. आज सैटरडे है. वैसे जुम्मे को हाँ होता है, आपकी भी जुम्मे को ही होती थी.
لیکن ہاں یہ ہے پہلے کہ اب بتائیے. میں نے سیٹرڈے کو سب کو کر دیا. چلیے صحیح. اوکے جزاکم اللہ خیر ٹھیک ہے. کثیرا سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جزاک اللہ خیر.